बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उज़्मा खान फ्रॉम वॉइस ऑफ कैनेडा उर्दू। आज हम ये पाकिस्तान हेरिटेज मंथ जो ऑटवा में डिक्लेयर हुआ है उसकी पिकनिक में आए हुए हैं और हमारे साथ वेरी स्पेशल गेस्ट है मिनिस्टर प्रेस फ्रॉम हाई कमीशन ऑफ पाकिस्तान कैनेडा जनाब हामिद रजा भट्टू साहब। तो हम उनसे पूछेंगे अपने ख्यालात का इजहार करें आज के प्रोग्राम के बारे में। जी बहुत शुक्रिया उज़्मा। आज का जो इवेंट है जैसा कि आपको उज़्मा ने बताया सलाम पाकिस्तान कनाडा ने अरेंज किया और ये सिर्फ अकलौता इवेंट नहीं था बल्कि इन्होंने इस पूरे मंथ में तकरीबन 8-9 इवेंट्स अरेंज किए थे और इनके क्रेडिट पे ये है कि इन्होंने इस महीने को यानी अगस्त का जो हमारा आज़ादी का महीना है इसको इन्होंने पाकिस्तान हेरिटेज मंथ डिक्लेयर करवाया मेयर ऑफ ऑटवा से मिलकर और फिर इसको बड़े एक अच्छे और पुरवकार अंदाज से सेलिब्रेट करने के लिए इन्होंने इवेंट्स तरतीब दिए खूबसूरत बहुत, जिनमें 14 अगस्त को इनका आज़ादी मार्च था। उसके बाद इन्होंने 14 मार्च के दिन ही इन्होंने एक बहुत शानदार फेस्टिवल किया जिसमें पाकिस्तानी फूड, आर्ट्स, क्राफ्ट्स और ड्रेसेस के स्टॉल थे और वो बड़ा वेल अटेंडेड एक इवेंट था जिसमें हाई कमीशन की भी पूरी पार्टिसिपेशन थी। हमारे जो एक्टिंग हाई कमिश्नर हैं शहबाज मलिक साहब उन्होंने अटेंड किया, हम सब भी वहाँ मौजूद थे। वहाँ लोकल्स की बड़ी एक तादाद ने हिस्सा लिया तो एक बहुत अच्छा एक इम्पैक्ट क्रिएट हुआ। लोकल्स ने बड़ी दिलचस्पी शो की पाकिस्तानी फूड में, ड्रेसेस में और जो हमारे हैंडी क्राफ्ट्स हैं। उसके बाद इन्होंने मुशायरा करवाया, वो बहुत अच्छा वेल अटेंडेड था। उसमें टोरंटो से भी लोग आए शिरकत करने और वो इनके सोशल मीडिया पेजेस पे भी है। हमने भी पाकिस्तान हाई कमीशन के पेजेस पे उनको शेयर किया। तो आज का इवेंट भी माशाल्लाह इतना वेल अटेंडेड, यहाँ पे आपको ऑटवा की जो पूरी पाकिस्तानी कम्युनिटी है उसकी यहाँ रिप्रेजेंटेशन नज़र आती है। तो मैं समझता हूँ कि सलाम पाकिस्तान कनाडा ने इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए पाकिस्तान के कल्चर और पाकिस्तान के हेरिटेज को प्रमोट करने के लिए, उनको लोकल्स तक इंट्रोड्यूस करने के लिए इस महीने बहुत एफर्ट की है। एंड ऑन बिहाफ ऑफ पाकिस्तान हाई कमीशन मैं उनको अपलॉड करता हूँ और इंशाल्लाह ताला हम ये तवक्को रखते हैं कि आने वाले सालों में भी इसी ज़ील और ज़ेस्ट के साथ ये दिन मनाया जाता रहेगा। आज की पिकनिक के बारे में हमें बताइए। आज हमारे साथ इस प्रोग्राम में मौजूद हैं मिस्टर इफ्तिखार मिर्ज़ा जो डायरेक्टर है सलाम पाकिस्तान कनाडा के। और सलाम पाकिस्तान कनाडा वो ऑर्गेनाइजेशन है जिसने ऑटवा को ऑटवा में पाकिस्तान हेरिटेज मंथ डिक्लेयर करवाया है सिटी ऑफ ऑटवा से। तो आइए आज इनके ख्यालात जानते हैं इस प्रोग्राम के वाले से और इन जो एफर्ट की हैं हेरिटेज मंथ डिक्लेयर कराने में उसके बारे में उनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया आपने मुझे मदद किया वॉइस ऑफ कैनेडा बहुत बहुत शुक्रिया और आपकी तशरीफ का भी शुक्रिया कि आप हमारे साथ हैं। अच्छा, आज हमें इस हेरिटेज मंथ के बारे में बताइए कि आपने क्या क्या इवेंट ऑर्गेनाइज करवाए और ये कितना मुश्किल काम था ऑटवा में इसको डिक्लेयर कराना और आपकी ऑर्गेनाइजेशन ने कैसे अचीव किया। ये यकीनन ये काम तो यकीनन मुश्किल काम है पाकिस्तान हेरिटेज मंथ डिक्लेयर कराना, क्योंकि आपको ये इल्म होना चाहिए कि साथ ये इसके साथ कुछ और भी स्टेक होल्डर हैं। तो हमारी टीम ने एक प्लानिंग की, हम काफ़ी देर से इसकी प्लानिंग कर रहे थे। तो हमारी कोर टीम ने प्लानिंग की और अल्हम्दुलिल्लाह सिटी ऑफ ऑटवा से ये ऑटवा की हिस्ट्री में पहली बार ये डिक्लेयर हुआ है पाकिस्तान हेरिटेज में। तो जब हमने डिक्लेयर किया हमने अपना इसकी रिक्वेस्ट की थी तो उसके साथ हमने ये उनसे गुजारिश की थी सिटी को, हमने अपना पूरा प्लान दिया था कि हम ये इसको पूरे अगस्त को कैसे मनाएंगे। तो हमने सबसे पहला प्रोग्राम नात खानी से शुरू किया जो कि 1 अगस्त को था। फिर हमारी लेडीज़ नाइट पाकिस्तान हेरिटेज मंथ के हवाले से, इंडिपेंडेंस डे के हवाले से वो डिक्लेयर करवाई, सेलिब्रेट की। फिर उससे अगले हमारे था मेगा इवेंट। तो एक दिन में 2 प्रोग्राम करना बहुत बड़ा चैलेंज है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए। तो हमने वो चैलेंज एक्सेप्ट किया। हमने इंडिपेंडेंस डे परेड की 14 अगस्त को और उसके अलावा हमने फेस्टिवल पाकिस्तान किया।
تو ڈسپائٹ کہ کمیونٹی کے اندر یہ کووڈ وغیرہ یہ اس طرح کی ساری چیزیں چل رہی تھی، تو دیٹ واز ویری ویل اٹینڈیڈ اینڈ ویری آرگنائز پروگرام. تو اس کے اندر منسٹر ہیں مڈل کلاس پراسپرٹی کی، تو مونا کھوٹی ہے، وہ بھی اس کے اندر تشریف لائیں. اس کے علاوہ ڈپٹی میئر نے ہمیں پروکلیمیشن دیا، لارا ڈولاس نے، اور ایم پی چندرا آریہ بھی اس پروگرام میں آیا. تو اگلا پروگرام پھر ہم نے 14 اگست کے بعد ہم نے محفل مشاعرہ منعقد کیا تاکہ ہماری اردو کو فروغ ملے. نہ صرف محفل مشاعرہ بلکہ اس کو ہم نے محفل شعر و سخن کا نام دیا. تو اس کے اندر ہم نے افسانہ نویس بھی ایک خاتون رہی جو کافی ان کا ورک ہے، اور اشفاق زیدی صاحب ہمارے اس کے اندر ان کی زیر صدارت، حامد رضا بٹو صاحب اس میں ہمارے مہمان خصوصی. اور فیسٹیول پاکستان میں ایکٹنگ ہائی کمیشن اس وقت کے جناب شہباز ملک صاحب کو خصوصی طور پر ہمارے لیے وہ تشریف لائے، اور انہوں نے ہماری طرف سے اور پاکستان ہائی کمیشن کی طرف سے جتنے بھی گیسٹ تھے، جو 3 ڈسٹنگوش گیسٹ تھے، ان کو گفٹ دیا. پھر ہم نے 24 کو فرینڈلی کرکٹ میچ کروایا، اور آج الحمدللہ آج ہم کر رہے ہیں ہیریٹیج پکنک، پاکستان ہیریٹیج پکنک. اور یہاں پر یہ رین کی فورکاسٹ تھی، اس کے باوجود یہ ایک اچھا ٹرن آؤٹ رہا ہمارا. تو ہماری رجسٹریشن تقریباً جو ہے نا یہ 200 اور 300 کے بیچ میں تھی جن لوگوں نے رجسٹر کیا. تو بارش کی وجہ سے کچھ لوگ کم آئے، بہرحال اٹس ناٹ آور لاسٹ پروگرام. تو آج کا 7واں پروگرام ہے ہمارا، اور 8واں پروگرام ہمارا ایکسکلوسیو پروگرام جسٹ بائی انویٹیشن ہوگا. تو ہمارے آرگنائزرز اور والنٹیئر اور جن لوگوں نے ہمارے ساتھ مل کر کام کیا ہے، تو اپریشیشن نائٹ آپ کہہ لیں انگلش میں، اور اگر آپ اسلامکلی دیکھیں تو ہم اس کو شکر الحمدللہ نائٹ ہم اس کو بولیں گے. تو ہم نے ایک سکسیزفل پروگرام دیے اپنے لمیٹڈ ریسورسز سے. تو ہمارے سارے دوستوں نے مل جل کر یہ سارا کام کیا، اور نکیلہ خان ہے، ساجد چشتی صاحب ہیں، سید زبیر ہیں، اور ڈاکٹر ذوالفقار طاہر، اور عظمیٰ خان صاحب بھی ہمارے ساتھ، یہ شانہ ریانہ ہاشمی صاحب ہیں، انہوں نے بھی کافی اس کے اندر ہمارے ساتھ مشاورت میں اور ہمارے پروگراموں میں وہ ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کرتی رہی ہیں. اور اس کے علاوہ اور بھی کئی پیز ہیں جو بہائنڈ دی سین ہمارے ساتھ کام کرتے رہے. تو میں سب کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، اور پاکستانی کمیونٹی کو مبارکباد کہ پاکستان ہیریٹیج منتھ ان کے لیے ڈکلیئر ہوا ہے. تو یہ ساری کمیونٹی کی کامیابی ہے. پاکستان زندہ باد. ہمارے ساتھ پاکستانی ہائی کمیشن کے کاؤنسلر موجود ہیں مشتاق احمد صاحب. انہوں نے تقریباً جو ہمارا سلام پاکستان کے یہ ایونٹس تھے ان میں انہوں نے کھلی طریقے سے پاکستان ہائی کمیشن نے پارٹیسپیٹ کیا. تو مشتاق صاحب آپ کا کیا خیالات ہیں آج کے پروگرام اور ہیریٹیج منتھ کے حوالے سے؟ ماشاء اللہ میں بہت امپریس ہوا ہوں، میں بہت متاثر ہوا ہوں اسلام پاکستان کی اس ایکٹیویٹی سے. یہ پہلا ایونٹ نہیں ہے، یہ تیسرا ایونٹ ہے جو ون آفٹر دا ادر اسلام پاکستان نے کیا ہے، اور اٹ از ہلیریس، اٹ از امپریسو. پاکستانی کمیونٹی کو اکٹھا کر کے ایک جگہ پہ آپس میں پاکستان کی یاد تازہ کرنا، پاکستان کے ایونٹس کو دہرانا، اور پاکستانیت کو اجاگر کرنا کینیڈا میں رہ کے. تو میں اسلام پاکستان کو اور اس میں شامل ہونے والے تمام لوگوں کو اس میں جو شامل ہوئے ہیں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. وہ مبارکباد کو مسئلہ ہے. بہت شکریہ. آج ہیریٹیج منتھ جو اپنے اختتام پہ ہو رہا ہے، جو اسلام پاکستان کے بینر کے نیچے ہوا، جہاں پر پاکستان کمیونٹی نے تقریباً 8 پروگرام ارینج کیے، جس میں شروع نعتیہ سے ہوا، پھر اس کے بعد میلاد ہوا، خواتین کی محفل ہوئی، 14 اگست کے 2 پروگرام ہوئے، اس کے بعد مشاعرہ، اور آج کا پروگرام جو پکنک پہ اختتام ہوا، اس میں تقریباً 300 کے قریب فیملیز آئیں اور انہوں نے سب نے پارٹیسپیٹ کیا. یہاں پہ آپ کو دکھائیں گے اگر کیمرہ دکھائے، چھوٹے سے چھوٹے بچے سے لے کے ہر عمر کے بچے یہاں پہ موجود ہیں جو یہاں پہ اپنا انجوائے کر رہے ہیں. کھانے کو انہوں نے انجوائے کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ ہائی کمیشن کے لوگ بھی یہاں پہ موجود ہیں. اگر یہ ہم دیکھیں کہ اگر یہاں پہ وٹو صاحب یا مشتاق صاحب ہیں، وہ آ کر 1-2 لفظ اسلام پاکستان کے بارے میں بتائیں. اور میں امید کرتی ہوں کہ نیکسٹ ایئر اس پروگرام میں زیادہ سے زیادہ کمیونٹی شامل ہوگی اور ہم اس کو اچھے طریقے سے منا سکیں گے. بہت شکریہ.